बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नाज़रीन मेरा यूट्यूब चैनल मदीहाल मास खान आपके साथ है। और नाज़रीन आज के इस व्लॉग में मैं बात करूंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नैया के बारे में, जो कि बीच मझधार में हमें हिचकोले खाती डगमगाती नज़र आ रही है इस वक्त। नाज़रीन हिचकोले खाती नैया और डगमगाती नैया मुझे आज इस वजह से कहना पड़ा है आपने आज के इस व्लॉग में, क्योंकि 8 फरवरी के दिन जब वोट कास्ट करने के लिए घर से मैं बाहर निकली थी और जब मैं वहाँ पर पहुँची पोलिंग स्टेशन पे, पोलिंग बूथ पे, तो वहाँ पर जाकर जो खान का सपोर्टर था, खान का जो वोटर था, उसको देख के मैं आई वॉज सरप्राइज कि इतनी बड़ी तादाद में खान के सपोर्टर आज भी बाहर निकले हैं खान को सपोर्ट करने के लिए, खान को वोट डालने के लिए। और वाकई जिस तरह से 8 फरवरी के दिन खान के सपोर्टर्स ने, खान के वोटर्स ने दे ठप्पे पे ठप्पा मारा था और जिस तरह से खान को सपोर्ट किया था और पीटीआई ने एक बड़ी लीड ली थी, उस लीड के बावजूद हमें उस लीड के बाद नज़र आ रहा था कि खान साहब जो हैं, अब जो उनके गिर्द जो शिकंजा एक टाइट किया हुआ है, वो शिकंजा किसी ना किस तरह से उसकी गिरफ्त जो है वो ढीली होती हुई हमें नज़र आ रही थी। कि मीन्स के खान साहब जो हैं वो हमें उनकी रिहाई के हवाले से कुछ जो इम्कानात नज़र आना शुरू हो गए थे, कुछ रिलीफ मिलता उनको नज़र आना शुरू हो गया था। लेकिन अफसोस के साथ कहना चाहूँगी कि ऐसा होता हुआ अभी हमें नज़र नहीं आ रहा, प्रैक्टिकली कुछ भी ऐसा मंजर पे नहीं है। बिकॉज अगर हम बात करें खान साहब के जो उनकी नीचे काम करने वाले लोग थे, उनकी काबीना के जो लोग थे, उनकी काबीना में हमेशा नाज़रीन उन्होंने मुफाद परस्तों का एक टोला रखा है। वो मुफाद परस्तों का टोला इस तरह से था कि उन्होंने खान पे जब मुश्किल वक्त आया सानहा 9 मई जो हुआ, उसके बाद एक जिस तरह से खान के जो अपनी लोग थे, बहुत करीबी लोग जिनको खान साहब समझते थे, वो एक के बाद एक आए, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते चले गए, करवाई गई उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस या उन्होंने की। बहरहाल उन्होंने खान का साथ तो छोड़ा, वो खान का साथ छोड़ते चले गए, खान साहब को अकेला करते चले गए और खान साहब वाकई अकेले हो गए। लेकिन उसके बावजूद जो बचे खुचे कुछ लोग थे जिन्होंने खान का साथ नहीं छोड़ा, वो लोग और जो मुफाद परस्तों का टोला था, इनकी अपनी स्ट्रेटजी है, इनके अपने मुफादात हैं, इनके क्या लालच था, इनके क्या गर्ज थी, जिन्होंने खान साहब की जो नैया है उसको बीच मझधार में डगमगाने के लिए हमेशा छोड़े रखा है और अभी तक वो हिचकोले खा रही है। वो इस तरह से है कि आपको याद होगा गुज़श्ता 2-3 दिन से ये खबर जो है, बड़ी खबर है, ये गर्दिश कर रही है कि हमारे एक मंझे हुए सियासतदान हैं, हमारे साबिक़ वज़ीर आला पंजाब भी रह चुके हैं, साबिक़ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब। तो नाज़रीन चौधरी परवेज़ इलाही साहब के हवाले से ये खबर है कि वो जेल में, उनको इस कदर पीटीआई की जानिब से, पीटीआई के सपोर्टर्स की जानिब से ये कहा जा रहा है कि उनको इस कदर बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उनको इस कदर टॉर्चर किया गया है कि उनकी पसली की हड्डियां टूट चुकी हैं नाज़रीन, और उनकी हालत जो है वो काफ़ी ख़राब बताई जा रही है। खैर उनकी पसली की हड्डियां खुदा न खासा टूटी हैं या नहीं, लेकिन उनकी हड्डी तो टूट गई है और इस हड्डी के टूटने की कन्फर्मेशन मैं इस वजह से आपको दे रही हूँ कि उस्मा बुखारी साहिबा ने बरमला इजहार किया है अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। उन्होंने कहा कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब जेल के वॉशरूम में गए थे, वॉशरूम में जाने के बाद उनका पाँव स्लिप हुआ था, पाँव स्लिप होने की वजह से वो गिर गए और गिरने की वजह से उनकी हड्डी टूट गई है। पसली की हड्डियाँ टूटी हैं, खुदा न खासा कौन सी, कूल्हे की हड्डी टूटी है, उनके हाथ की हड्डी टूटी है, उनकी टांग की हड्डी टूटी है, कौन सी हड्डी टूटी है ये तो नहीं उन्होंने बताया, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर बताया कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब की हड्डी जो है वो टूट गई है, मीन्स कि वो फ्रैक्चर हैं। उन्होंने कहा कि आप हमें मशवरे ना दें कि हम उनका ट्रीटमेंट करवाएं। उन्होंने, क्योंकि बैरिस्टर साहब ने सिर्फ एक खानापुरी की थी, उन्होंने कहा था कि हमें इलाज करवाने दिया जाए चौधरी परवेज़ इलाही साहब का, तो उसी के पेश नज़र उन्होंने कहा कि आप हमें मत बताएं कि हम उनका इलाज करवाएं या ना करवाएं, पहले आप जाएं अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनका जाके जहनी इलाज करवाएं। नाज़रीन एक तरह से उस्मा बुखारी साहबा ने इनडायरेक्टली अली अमीन गंडापुर जो कि हमारे अब इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आना है, उनको मेंटली सिक करार दिया है। वो इस तरह से उन्होंने कहा कि जाके पहले अली अमीन गंडापुर का ट्रीटमेंट करवाएं आप, क्योंकि अली अमीन गंडापुर, आपको याद दिलाती चलूँ कि उन्होंने जोश खिताबत में वो कहीं पर गए हुए थे, दौरा था उनका, उन्होंने विज़िट किया, वहाँ पर जाकर उन्होंने अपने लोगों से खिताब किया, तो उन्होंने जोश खिताबत में हो जाता है, उन्होंने कहा कि करप्शन नहीं करनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और करप्शन करने वाले जो हैं, आपसे अगर कोई रिश्वत मांगता है, कोई करप्शन करने के लिए आपको उकसाता है, तो ईंट उठा के उस बंदे का सर फाड़ दें आप। तो वो उस्मा बुखारी साहब ने कहा कि वो ईंटों से सर फाड़ने के लिए तरगीब दे रहे हैं अपने लोगों को, अपने फॉलोअर्स को, तो पहले जाके उनका जहनी इलाज करवाएं और उसके बाद आके हमें मशवरे दें कि हम चौधरी परवेज़ इलाही साहब का इलाज करवाएं। बहरहाल उस्मा बुखारी साहब ने ये बताया कि उनकी हड्डी टूटी हुई है, और एक इतना सीनियर सिटीज़न पाकिस्तान का और फिर इतना सीनियर मंझा हुआ सियासतदान, तो काबिल रहम हालत है उनकी, अगर वो जेल के अंदर है। तो मुझे अफसोस के साथ आज का ये व्लॉग करना पड़ा है, वो इस वजह से कि पीटीआई की जो लीडरशिप है, इस वक्त अपोजिशन में होने के बावजूद ये लीडरशिप इतनी खामोश क्यों है? क्या इनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब से? क्या इनको मसला है उस चौधरी परवेज़ इलाही साहब से जो कि साबिक़ वज़ीर आला पंजाब भी रह रहे हैं? वो 72-76 साल वो
بوڑھا شخص، وہ بڈھا شخص جو کہ شیر کی طرح ڈٹا رہا، ابھی بھی ڈٹا ہوا ہے خان کے لیے، اور اس نے خان کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ وہ جو مفاد پرستوں کا ٹولہ تھا وہ ایک کے بعد ایک سانحہ 9 مئی کے بعد پریس کانفرنس کر کے خان کو چھوڑتے چلے گئے، لیکن پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ ڈٹے رہے۔ یہ کہا جاتا ہے ناقدین کی جانب سے، بٹ میں اس سے ایگری نہیں کرتی ہوں کہ مونس الہی صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے والد کو مجبور کیا کہ وہ خان کے ساتھ ڈٹے رہیں، اور مونس الہی صاحب جو ہیں وہ تو خود تو منظر سے غائب ہیں، اور ابھی تک ان کی جانب سے بھی کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آئی ہے۔ ایک والد اگر خدا نخواستہ اس کی پسلی کی ہڈیاں ٹوٹ چکی ہیں اور اس کا بیٹا جو ہے وہ ابھی تک منظر سے غائب ہے، اس کی جانب سے کوئی اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آئی، تو یہ بھی بڑی افسوسناک صورتحال ہے۔ مونس الہی صاحب جو ہیں ان کے والد کے لیے ان کو سامنے تو آنا چاہیے، اگر خدا نخواستہ ان کے واقعی والد کی حالت جو ہے اس وقت جیل کے اندر قابل رحم ہے، یا ان کی ہڈیاں فریکچر ہو چکی ہیں، پسلی کی ہڈیاں ٹوٹ چکی ہیں، تو پھر سوچیں کہ ان کی ایج اس وقت کیا ہے۔ اب میرے خیال سے 76 سال ان کی عمر ہے اس وقت، اور 76 سال کے ایک بوڑھے شخص کی حالت کیا ہوگی خدا نخواستہ اگر اس کی واقعی ہڈی پسلی کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ تو ناظرین، یہ جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے، افسوس کہ اس وقت وہ نہیں گئے، ملے نہیں۔ اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ہماری مریم نواز صاحبہ، ان کے پاس جاتے وہ آج کل بڑی ایکٹیو نظر آ رہی ہیں پنجاب کی سیاسی سرگرمیوں کے اندر، اور مریم نواز صاحبہ جو ہیں آپ کو یاد دلاتی چلوں کہ انہوں نے پی ٹی آئی کی جو ایک کارکن تھی، ان کی رہنما تھیں، ان کو انہوں نے ان کے لیے بڑا انہوں نے سافٹ کارنر دکھایا تھا جب انہوں نے کہا تھا کہ ان کی بہن جو ہے وہ آسٹریلیا میں ہے، اس کا ٹریٹمنٹ چل رہا ہے اور وہ کینسر کی 4th اسٹیج پہ ہے، تو ان کو جانا ہے، کیونکہ ان کا نام جو ہے وہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں تھا۔ تو مریم نواز صاحبہ کے پاس جب یہ بات پہنچی تھی تو انہوں نے کہا کہ فوراً ان کا ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے نام نکالا جائے۔ مریم نواز نے کہا کہ اس کو فوراً جانے دیا جائے کیونکہ اس کا رائٹ ہے، اس کی بہن بیمار ہے، یہ جائے اپنی بہن کو ملے جا کے، اور اس کے علاج میں جو بھی ہوتا ہے طریقہ کار، وہ اپنی بہن ہے اور رشتہ ایسا ہے وہ جائے۔ لیکن اگر مریم نواز صاحبہ کے پاس جائیں یا پھر موجودہ حکومت جو ہے اس کے پاس جائیں، اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں کہ بھائی ہمیں پرویز الہی صاحب سے ملنے دیا جائے، ہم پرویز الہی صاحب سے ملنا چاہتے ہیں کہ اس وقت ان کی حالت کیسی ہے، وہ کس حال میں ہے۔ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے۔ اور پرویز الہی وہ بندہ جس نے کہ خان کے لیے اتنا کچھ کیا، خان کے لیے ڈٹا رہا، اور اس کو بارہا گرفتار کیا گیا، اور جس طرح سے اس کی بار بار اس کو گرفتار کیا جاتا، عدالت کی جانب سے ریلیف دیا جاتا تھا پرویز الہی صاحب کو، اور کس طرح سے پولیس پھر ان کو دھکے مار کر اٹھا کے گاڑیوں میں ڈالتی تھی، ان کو پھینکتی تھی، اور جو ان کا حال کیا گیا اس کے باوجود وہ شیر کا بچہ ڈٹا رہا۔ اس نے کہا کہ وہ خان کا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ اس کے باوجود ابھی خاموش کیوں ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے؟ خان صاحب تو جیل میں ہے، اور کیوں ان کے آپس کے اختلافات اب سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں؟ کیا وجوہات ہیں ان کے؟ یا پرویز الہی صاحب سے تحفظات ہیں، یا پھر ان کے اپنے کچھ مفادات ہیں جس کی وجہ سے چپ ہے؟ میرا آج کا ویلاگ یہ تھا کہ ان کو جانا چاہیے تھا، ان کو اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے تھا، یہ کیوں نہیں گئے؟ یہ میرے لیے ایک میرے ذہن میں بار بار سوال آ رہا ہے، اور یقیناً آپ بھی سوچیں گے، اس پہ ضرور غور کیجیے گا، اور پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو بھی غور کرنا چاہیے۔ آج کے اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے آپ کے فیڈ بیک کی ضرورت رہے گی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کا بٹن ضرور پریس کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔